अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाज़िर हूँ। दोस्तों, ये तो आपको मालूम है कि पाकिस्तान में पीटीआई से पहले सिर्फ दो ही जमातें थीं, एक पीपल्स पार्टी और दूसरी मुस्लिम लीग। अगर कहा जाए कि असल में एक ही पार्टी थी, पीपल्स पार्टी, जो 71 के बाद मर्ज हुई और पाकिस्तान की सबसे बड़ी और अवामी मकबूल पार्टी बनी, और जिसके कारकुनों ने कोड़े खाए, फांसियां बर्दाश्त की, जदोजहद की और जमहूरियत के लिए स्ट्रगल की। तो मुस्लिम लीग को मैं माइनस नहीं कर रहा, लेकिन ये बात फैक्ट है कि मुस्लिम लीग कभी भी मुनज़्ज़म जमात नहीं रही। जब कभी जो कोई आका आया, जो कोई जिस किसी ने मार्शल लॉ लगाया, उन्होंने मुस्लिम लीग को लोंडी के तौर पर यूज़ किया अपने इक़्तिदार के लिए। और बिलाशुबा नवाज शरीफ एक ऐसे सियासतदान थे मुस्लिम लीग के अंदर के जिन्होंने पहली बार मुस्लिम लीग को एक सियासी जमात बनाने की कोशिश की, और उसकी वजह भी यही थी कि उनको जब हटाया गया तो उन्होंने रेजिस्ट किया, और उसके बाद लोग उनके साथ खड़े हुए। और फिर दूसरी बात ये थी कि उन्होंने जाग पंजाबी जाग का नारा लगाकर पंजाब के लोगों को साथ मिला दिया, और पीपल्स पार्टी जो है वो पंजाब से उसको फारग किया गया एक प्लानिंग के तहत। उसमें कुछ ज़ाहिर है कि इस्टेब्लिशमेंट की भी प्लानिंग थी, और कुछ पीपल्स पार्टी की अपनी जो गुड गवर्नेंस थी, वो भी एक वजह थी कि गुड गवर्नेंस नहीं थी, मिस गवर्नेंस भी एक वजह थी, और तंजीम साजी का फुकदान था, ये भी एक वजह थी। लेकिन जब तहरीक इंसाफ मैदान में आई तो तहरीक इंसाफ ने इन सारी पार्टियों को पीछे छोड़ दिया और वो ज़्यादा मकबूल हो गई, और तहरीक इंसाफ की हुकूमत कायम हो गई। तो इमरान खान ने उस वक्त एक संगीन गलती जो है, वैसे तो बहुत सारी उन्होंने गलतियां की, लेकिन वो एक गलती उनसे हुई। असूली तौर पर तो वो सही थे, लेकिन सियासी एतबार से, हिकमत अमली के एतबार से वो दुरुस्त नहीं थे, और उन्होंने सारे जो सियासी हरीफ थे उन सब को दीवार के साथ लगा दिया। तो नतीजातन सारे हरीफ इकट्ठे हो गए, और उन्होंने इकट्ठे होके इमरान खान को हटाने का फ़ैसला कर लिया, और जो बाकी उनको सपोर्ट चाहिए थी इधर उधर से, जहाँ से ज़रूरी होती है, वो सपोर्ट भी उनको मिल गई, तो उन्होंने इमरान खान को हटा दिया। उस वक्त लीड पीपल्स पार्टी ने ली, मुस्लिम लीग नून तो आलमोस्ट ख़त्म हो गई थी, वो तो नज़र ही नहीं आ रही थी। लेकिन पीपल्स पार्टी ने एक ऐसी प्लानिंग की और फुट फ्रंट पे आई, और वजारत उज़्मा उनको ऑफ़र की, और मुस्लिम लीग नून के गबारे में दोबारा हवा भरी, और ये उम्मीद की कि हम आइंदा हुकूमत हम बनाएंगे, और मुस्लिम लीग जो है उसके ऊपर जो जो भी हुकूमत की गलतियां होंगी वो मुस्लिम लीग के खाते में डाली जाएंगी। लेकिन अब जो कुछ हालात बता रहे हैं उससे तो मुख्तलिफ सूरत हाल नज़र आ रही है। अब राजा रियाज जैसा शख्स जो पीपल्स पार्टी का ख़ास बंदा होता था, जरदारी साहब का ख़ास बंदा होता था, वो अब तहरीक इंसाफ से होता हुआ और आज़ाद से होता हुआ जाके नून में शामिल हो गया है, और वो कहता है कि इलेक्शन जनवरी में होंगे, मैंने कह दिया है। यानी ये जरदारी साहब को पता नहीं, बिलावल भुट्टो को पता नहीं, लेकिन राजा रियाज को पता है कि इलेक्शन कब होंगे। तो इसका मतलब है कि जिन्होंने इलेक्शन कराने हैं, जिस तरह के इलेक्शन कराने हैं, जिसको लेकर आना है, वो सारी मनसूबाबंदी हो चुकी है, और पीपल्स पार्टी वाले जो है खुशफहमी का शिकार रहे, और वो समझते रहे कि शायद वो दूसरों को इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो इस्तेमाल हो गए। और अफसोस ये है कि पीपल्स पार्टी जो है उस वक्त भी हुकूमत के साथ खड़ी रही जब हुकूमत ने लोगों के बुनियादी हकूक़ जो है वो उनको वो स्नैप कर लिया, उनको ख़त्म कर लिया, उनको कुचल दिया, आइन की खिलाफ वर्जी कर दी, लेकिन फिर भी पीपल्स पार्टी जो है पीडीएम की हुकूमत के साथ खड़ी रही। तो अब आवाम को क्या जवाब देगी पीपल्स पार्टी? ज़ाहिर है कि जो मर्ज़ी आप बहाने तलाश करें, आवाम तो इसको नहीं मानेंगे। हाँ, एक बात है कि अगर आप वाकई देखें, गलतियां तो इंसान से होती हैं, अगर आप ये समझते हैं कि आपसे गलतियां हुई हैं, चाहे आपने जानबूझ के की हैं या आपसे करवाई गई हैं, लेकिन अगर आप आइंदा गलतियां नहीं करना चाहते तो आप खुल के आवाम से कहें कि जी हमसे गलतियां हुई हैं, पीडीएम का साथ देना हमारी गलती थी, उनको सपोर्ट करना हमारी गलती थी, इस गलती के ऊपर हम शर्मिंदा हैं,
ہم عوام سے معافی مانگتے ہیں، پیپلز پارٹی کے کارکنوں سے معافی مانگتے ہیں، اور آئندہ ہم جو ہے آئین اور جمہوریت کے مطابق، اصولوں کے مطابق سیاست کریں گے۔ اگر یہ بات آپ کرتے ہیں تو میرے جیسے لوگ جو ہمیشہ سے پیپلز پارٹی کے ساتھ ساری زندگی گزاری، وہ بھی آپ کی سپورٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ ادھر ادھر کی باتیں کریں گے اور دوسروں کے اوپر کہیں گے کہ اس نے یہ کیا، ہم نے یہ نہیں کیا، تو اس بات کو کوئی نہیں مانے گا۔ آپ اپنی غلطی کو تسلیم کریں، ان کو ریکٹیفائی کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ ان کو تسلیم کریں اور آئندہ غلطیاں نہ کریں، اور جو غیر جمہوری قوتیں ہیں ان کا اعلیٰ کار نہ بنیں، تو پیپلز پارٹی کے لوگ کارکن آپ کو سپورٹ کریں گے۔ لیکن اگر آپ اسی طرح ادھر بھی آپ اپنے تعلقات رکھیں اور کہیں کہ جمہوریت کے ساتھ بھی ہیں آپ، آئین کے ساتھ بھی ہیں آپ، غیر جمہوری قوتوں کے ساتھ بھی ہیں آپ، نون کے ساتھ بھی ہیں آپ، تو پھر ظاہر ہے کہ لوگ تو اتنے بیوقوف نہیں ہیں، لوگ پھر آپ کے ساتھ کیوں چلیں گے اور کیسے چلیں گے؟ تو لوگوں کو تو سمجھ آ گیا ہے کہ کیا چوہے بلی کا کھیل چل رہا ہے ملک کے اندر پچھلے 75 سالوں سے، اور ملک کو کیسے نقصان پہنچایا گیا، اور بار بار وہی ڈرامے جو ہے وہ ریپیٹ کیے جاتے ہیں، وہی سٹوریاں ریپیٹ کی جاتی ہیں، وہی غلطیاں دہرائی جاتی ہیں، اور پھر توقع یہ رکھی جاتی ہے کہ اس دفعہ آؤٹ کم مختلف ہوگا، نتائج مختلف ہوں گے۔ تو ایسا ہو نہیں سکتا، ایسا پاسبل نہیں ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی کو اپنی لائن واضح کرنی چاہیے، اسپیشلی بلاول بھٹو کو اگر سیاست کرنی ہے تو ان کو اپنا ایک جو ہے واضح کرنا چاہیے کہ میرا یہ منشور ہے، یہ ہمارا نصب العین ہے، اگر ہمیں اقتدار ملتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ملتا تو پھر بھی ٹھیک ہے، لیکن یہ ہماری سیاست ہے، اصولوں کی سیاست ہے، نظریات کی سیاست ہے۔ اگر آپ یہ سیاست نہیں کرتے، آپ صرف پاور پالیٹکس کرتے ہیں، تو پھر آپ میں اور نون میں کیا فرق ہے؟ پھر لوگ نون کو چھوڑ کر آپ کے ساتھ کیوں آئیں گے؟ اور جو لوگ ملک کے اندر تبدیلی چاہتے ہیں، رول آف لا چاہتے ہیں، آئین کی بالادستی چاہتے ہیں، کرپشن کا خاتمہ چاہتے ہیں، نیپوٹزم کا خاتمہ چاہتے ہیں، جو وسائل ہیں ان کی مساوی تقسیم چاہتے ہیں، تو پھر وہ تو آپ کی بات نہیں سنیں گے، وہ پھر کسی اور کی طرف دیکھیں گے یا سارے سسٹم سے الگ ہو جائیں گے۔ تو لیکن وہ آپ کے پیچھے نہیں آئیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کے پیچھے آئیں تو آپ لوگوں کے ساتھ ٹروتھ فلی، سنسیرٹی کے ساتھ جو ہے کھل کے اپنی غلطیاں تسلیم کر کے اپنا راستہ سیدھا کرنا چاہیے، اور اس راستے کے اوپر گامزن ہونا چاہیے، چونکہ یہی پیپلز پارٹی کی بنیاد تھی۔ اسی کی خاطر پیپلز پارٹی کے بانی چیئر ذوالفقار علی بھٹو شہید نے جو ہے کمپرومائز نہیں کیا، اور انہوں نے اپنی جان دے دی، اور یہی وجہ ہے کہ ان کا نام آج تک زندہ ہے، اور انہی کے نام کی وجہ سے آج بھی پیپلز پارٹی زندہ ہے، اور انہی کے نام کا میرا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی اب بھی کھا رہی ہے۔ اور جو جینوئن پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں وہ سائڈ پہ ہو گئے، وہ اس لیے سائڈ پہ ہو گئے کہ انہوں نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی کے اندر جس طرح کی سیاست ہو رہی ہے، جس طرح کی اصول پسندی ہے، جس طرح کی قیادت جو فیصلے لے رہی ہے، تو ظاہر ہے ان سے وہ مطمئن نہیں ہے، اسی لیے وہ گھر بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس کا نتیجہ جو آپ کے سامنے ہے کہ پنجاب میں آپ کی کیا صورتحال ہے، تو شاید یہی صورتحال باقی جگہوں پر بھی ہو جائے۔ لیکن میں کہتا ہوں کہ اگر صبح کا بھولا ہوا شام کو گھر واپس آ جائے تو اس کو بھولا نہیں کہتے۔ اگر ابھی بھی آپ اپنی غلطیوں کا ادراک کر کے اوپنلی اپنی غلطیوں کو اکنالج کریں اور اس کے بعد صحیح راستہ اختیار کریں، تو شاید لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور وقت کسی اور حوالے سے گفتگو ہوگی۔ خدا حافظ۔